दोस्तों आज दौलतमंद बनने का एक बहुत मुजर्रब पुरानी वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका अपना चैनल और हम कहते हैं आपको खुशामदीद। दोस्तों आज दौलतमंद बनने का एक बहुत मुजर्रब पुरानी वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों ये ऐसा वजीफ़ा है कि अगर आप इसको मुसलसल करते हैं, लगातार करते हैं, तो रिज़्क़ के अंबार लग जाएंगे। इतना शानदार और मुजर्रब वजीफ़ा है, फरिश्ते आपका घर भर देंगे, इतना रिज़्क़ इंशाअल्लाह आपको होगा। दौलत, गाड़ी और बंगला, ये सब चीज़ें आपकी दस्तरस में होंगी। आप बजाय लेने वालों के देने वाले बन जाएंगे। आप दुनिया की खिदमत करेंगे। अपने इर्द गिर्द के लोग जो कि दौलतमंद नहीं हैं, गरीब हैं, उनके लिए आप बढ़ चढ़ कर कामों में हिस्सा लेंगे और उनकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। ये इस किस्म का वजीफ़ा है, लेकिन इसको आप पूरे यकीन के साथ करेंगे, पूरी मोहब्बत के साथ करेंगे, अल्लाह ताला पे मुकम्मल भरोसा करके आप इस वजीफ़े को करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी जितनी भी जायज़ हाजतें हैं, जितनी भी आपकी तशना ख्वाहिशात हैं, वो अल्लाह के हुक्म से पूरी होंगी। लेकिन आपको वजीफ़ा पूरे तरीके से करना होगा। तो चलते हैं अपने आज के वजीफ़े की जानिब। इससे पहले आपसे गुजारिश है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को यूट्यूब पर ही मुकम्मल देखें। तो अभी आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक छोटा सा वजीफ़ा है बिल्कुल, लेकिन मैं उसको फिर पहले आपको बताता हूँ कि आपने पढ़ना क्या है। उसके बाद मैं आपको उसकी तादाद भी बताऊँगा और उसका तरीका भी सारा आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इंशाअल्लाह। मेरे साथ रहिएगा। चलते हैं अपने आज के वजीफ़े की जानिब। दोस्तों वजीफ़ा ये होगा, या हय्यो या कय्यूम। या हय्यो या कय्यूम, ये दो लफ्ज़ पर पढ़ेंगे। उसके बाद आप पढ़ेंगे या रहमानो या रहीम। ये हो गए। इस तरह से आपने दोस्तों उसको पढ़ना है। और आगे है बेरहमतिका या अरहमर राहिमीन। तरीके से आप दोस्तों इसको पढ़ेंगे। ये हो गया आपको कुल वो वजीफ़ा जो कि आपने पढ़ना है। ये देख लें दोस्तों, या हय्यो या कय्यूम या रहमानो या रहीम बेरहमतिका या अरहमर राहिमीन। या हय्यो या कय्यूम या रहमानो या रहीम बेरहमतिका या अरहमर राहिमीन। या हय्यो या कय्यूम या रहमानो या रहीम बेरहमतिका या अरहमर राहिमीन। दोस्तों ये वजीफ़ा गरीबी दूर करने के लिए तो तीर बहदफ है ही, बहुत शानदार और बहुत मुजर्रब वजीफ़ा है गुर्बत को दूर करने के लिए। लेकिन आप इससे कुछ और काम भी ले सकते हो। कोई भी और आपका ऐसा कोई मसला अटका हुआ है जो हल नहीं हो रहा, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी हाजत है, कोई मुकदमा आप फेस कर रहे हो, इम्तिहान की कामयाबी के लिए आप चाहते हो, किसी भी मसले के लिए आप इस वजीफे को कर सकते हो। लेकिन जब आप इसको शुरू कर देंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपके सारे मसले मसाइल हल होते चले जाएंगे। दोस्तों आपने करना ये है, आपने इसको फजर की नमाज के बाद पढ़ना है। फजर की नमाज जब आप फारिग हो जाए पढ़ने के बाद, उसके बाद आप 3 मरतबा
درود پاک پڑھیں گے اور کوشش کیا کریں کہ درود ابراہیمی پڑھا جائے، وہ بہت افضل درود پاک ہے۔ اس کے بعد دوستو آپ نے ایک تسبیح یعنی 101 مرتبہ آپ نے یہ 2 لائنیں پڑھنی ہیں، یا حیو یا قیوم یا رحمان و یا رحیم برحمتک یا ارحم الراحمین، یہ پڑھنی ہے۔ اور اس کے بعد جب اس کو پڑھ چکے ہیں، اس کے بعد پھر آپ نے دوبارہ سے آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے مقصد کے لیے دعا مانگنی۔ یہ دوستو یہ وظیفہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو 2 دن پڑھیں گے یا 4 دن پڑھیں گے یا 7 دن پڑھیں گے یا 11 دن پڑھیں گے، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اس کو آپ نے اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے، روزانہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور پورے یقین کے ساتھ، پوری تسلی کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے اور اللہ سے ہی مانگنا ہے۔ باقی سب کچھ آپ نے اللہ پہ چھوڑ دینا ہے، کسی قسم کا کوئی فیصلہ آپ نے نہیں کرنا، اپنی زندگی کو اللہ کے سپرد کر دینا ہے۔ لیکن یہ وظیفہ آپ نے جاری رکھنا ہے، یہ اپنی زندگی بھر پڑھنا ہے دوستو، زندگی بھر۔ اگر آپ سے صحیح معنی میں اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو زندگی بھر آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ صبح فجر کی نماز کے بعد آپ اس کو زندگی کا معمول بنا لیں، اسی طریقے سے جیسے میں پوری ڈیٹیل آپ کو بتا چکا ہوں، اسی طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے اور زندگی بھر پڑھتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ پھر آپ اس کے فوائد دیکھیں گے اور حیران رہ جائیں گے۔ یہ میں آپ کے سامنے ایک دفعہ پھر لا دیتا ہوں، آپ اس کو دیکھ لیں اور اس کا یہاں سے اگر آپ پرنٹ آؤٹ لینا چاہیں یاد کرنے کے لیے تو آپ لے سکتے ہیں۔ دوستو اس میں کوئی اپنے تعویذ نہیں بنانا، کوئی نقش نہیں بنانا، بس یہ صرف عبارت ہے پڑھنے والی، یا حیو یا قیوم یا رحمان و یا رحیم برحمتک یا ارحم الراحمین، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اپنا مقصد اپنے ذہن میں رکھنا ہے، جس مقصد کے لیے بھی آپ کر رہے ہو مقصد آپ کا نیک ہی ہونا چاہیے اور اس مقصد کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہو انشاءاللہ۔ اور بھی کوئی پریشانی اگر جیسے کوئی شادی میں رکاوٹ وغیرہ ہو اس کے لیے بھی آپ اس کو کر سکتے ہو، لیکن آپ جب اس کو شروع کر دیں گے تو پھر آپ کو کوئی بات بتانے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ میں اس کام کے لیے کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ آپ کے سارے مسئلے مسائل اسی طرح حل ہوتے چلے جائیں گے۔ اجازت چاہتا ہوں، جلد ہی ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔